अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक के अदबी डेरा पर खुश आमदीद। जनाब, 3 सहाफ़ियों ने, सहाफ़ी क्या यूट्यूबर हैं, जिन्होंने चीफ जस्टिस से मुलाकात की है। चीफ जस्टिस से मुलाकात की कोई बाकायदा तौर पर अदालती ज़राए से तो तस्दीक नहीं हुई। हाँ, इन 3 जो यूट्यूबर हैं, इनमें से एक यूट्यूबर है जिसका नाम सदीक जान है। उसने अपने ट्वीट में जिक्र किया है कि हाँ, उनकी मुलाकात हुई थी और 27 जून को मुलाकात हुई है। इन मुलाकात करने वाले में 3 यूट्यूबर, जिनमें सदीक जान है, आबिद इंदलीब है और अहमद अदिल सरफराज हैं। इन्होंने मुलाकात की और सदीक जान के बकौल ये मुलाकात जो है चीफ जस्टिस साहब के चैम्बर में हुई है और इस मुलाकात में फौज या इमरान खान के मुतालिक कोई जिक्र नहीं किया गया। अब भाई, सबसे पहले तो ये सवाल पैदा होता है कि ये यूट्यूबर जो कि सहाफ़ी नहीं, सिर्फ एक यूट्यूबर हैं और प्रोपेगेंडा मास्टर हैं। इनका माजी देखा जाए या हाल देखा जाए तो ये बाकायदा एक जमात तहरीक इंसाफ के लिए काम करते आ रहे हैं और इनका तमाम तर जो यूट्यूब पे कंटेंट है या जो कुछ भी इनका आप कह लें तख्लीकी जो भी चीज़ें हैं, वो सारी की सारी जो हैं वो तहरीक इंसाफ के लिए प्रोपेगेंडा की हैसियत रखती हैं। अब जनाब, एक प्रोपेगेंडा करने वाले लोग जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से क्यों मुलाकात कर रहे हैं। ये याद रहे कि ये तीनों लोग ना ही कोई सहाफ़ी हैं और ना ही ये कोई अदलिया के अमूर को कवरेज कर रहे हैं। तो भाई, ये क्यों चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात कर रहे हैं। और एक सहाफ़ी कह रहा है, इनमें से एक यूट्यूबर या सहाफ़ी जो भी है, कह रहा है कि जनाब, ये जो मुलाकात हुई है इसमें इमरान खान और फौज का जिक्र नहीं किया गया। तो भाई, किस हवाले से फिर आपकी मुलाकात हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या ये लोग जो हैं कानूनी मशावरत करने गए थे या कुछ कानूनी मशावरत के मुतालिक ही बात हुई है, या इनसे जो है वो अदालत पूछ रही है कि जनाब 52,000 केस जो हैं उनके आने से पहले, यानी कि मौजूदा चीफ जस्टिस से पहले 52,000 केस जो हैं वो जो है सुप्रीम कोर्ट में थे और अब उनकी तादाद जो है बढ़कर 56,000 हो चुकी है। हालांकि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब के दौर में हमने देखा है कि ऐसे केस भी सामने आए हैं कि फौरी तौर पर जो है वो दरख्वास्त गुजार पहुंचा है, उसने दरख्वास्त दी है और फौरी तौर पर बेंच तश्कील दे दिया गया है और फिर बेंच अगर टूट गया है तो फिर इसके बाद नया बेंच भी तश्कील दे दिया गया। ऐसा भी देखते आ रहे हैं। तो बहरहाल, हमने जो मेन चीज डिस्कस करनी है कि जनाब ये लोग क्यों गए थे। ये लोग जो कि प्रोपेगेंडा मास्टर हैं, ये सुप्रीम कोर्ट में क्या करने गए थे। भाई, इस हवाले से ज़राए का दावा है और कुछ जो है वो सियासत से दिलचस्पी रखने वाले लोग, उनका कहना ये है कि इन लोगों की मुलाकात बेसिकली जो है अब एक प्रोपेगेंडा क्रिएट करना है और ये प्रोपेगेंडा ऐसा है जो कि माजी की तरह चलने वाली एक अदलिया बचाओ तहरीक या अदलिया बहाली तहरीक जैसा ही एक प्रोपेगेंडा होगा और ऐसी ही तहरीक को जो है ये प्रोपेगेंडा जन्म दे सकता है, जो कि अदलिया बचाओ तहरीक भी हो सकती है। अब हुआ जनाब ये है कि 9 मई के वाक़ये के बाद जिस तरह तहरीक इंसाफ को सामना करना पड़ रहा है, ये इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। ये तो समझ रहे थे कि जैसे हमने जो है ज़मान पार्क को नो गो एरिया बना दिया है, ऐसे ही हम सब कुछ करके चले जाएंगे और कोई हमें नहीं पूछेगा, क्योंकि एक तो बैरूनी कुव्वतें हमारे साथ हैं, दूसरा मुल्क के अंदर हमारे सहूलतकार बैठे हैं। लेकिन भाई, 9 मई के वाक़ये के बाद जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट खुलकर सामने आई और फौजी एस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो तहिया किया सियासतदानों के साथ, मौजूदा हुकूमती सेटअप के साथ मिलकर, कि तमाम जिन लोगों ने बगावत की या दिफाई अदारों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, हमला आवर हुए हैं दिफाई अदारों पर, उनको गिरफ्तार किया जाएगा और उनको सजा दी जाएगी। तो भाई, ये सजा चूंकि इन्होंने दिफाई अदारों पर
اٹیک کیا تھا، اور ویسے بھی جو لوگ اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں، بغاوت کرتے ہیں، ان کو ہمیشہ فوجی عدالتیں ہی سزا دیتی ہے۔ اب فوجی عدالتوں کا جو ہے اطلاق ہوا، فوجی عدالتیں سٹارٹ ہوئی، تو عمران خان صاحب، اعتزاز احسن صاحب، یہ لوگ عدالت پہنچ گئے کہ بھائی فوجی عدالتوں میں سویلینز کے جو ٹرائل کے خلاف ان لوگوں نے درخواست دائر کر دی۔ اب درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو گئی، اور پہلی دفعہ جو ہے اس سماعت میں جسٹس قاضی فیضیسا اور جسٹس سردار طارق مسعود کو شامل کیا گیا، اس بینچ کا حصہ بنایا گیا۔ بینچ میں ان جسٹس صاحبان کو، جسٹس قاضی فیضیسا یا جسٹس سردار طارق مسعود کو بینچ کا حصہ بنانے کا واضح مقصد یہ تھا کہ اس سے بینچ کی جو طاقت ہے اس میں اضافہ ہوگا، اور حکومت پر جو ہے وہ دباؤ بڑھے گا جو بھی فیصلہ آیا۔ تو جناب اب جسٹس قاضی فیضیسا اور جسٹس سردار طارق مسعود نے تو جو ہے بینچ کے سوال تشکیل پر ہی سوال اٹھا دیا اور بینچ سے اٹھ کر چلے گئے، جس کے بعد بینچ جو ہے وہ بینچ موجود تھا، کیونکہ جو معزز جسٹس صاحبان ہیں انہوں نے بارہ طور پر کہا ہے کہ وہ بینچ سے علیحدہ نہیں ہوئے، انہوں نے بینچ کی تشکیل پر سوال اٹھایا۔ تو جناب وہ بینچ موجود تھا۔ اب جو اگر جسٹس قاضی فیضیسا اور جسٹس سردار طارق مسعود کے ریمارکس دیکھے جائیں تو بینچ تو 9 رکنی موجود تھا، لیکن اس کے باوجود پھر 7 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا، اور جو معاملہ تھا وہ لٹک گیا، ابھی تک اس کے حق میں یا خلاف جو ہے فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں منظر عام پر آ چکا، لیکن بینچ متنازع بن چکا ہے، اور اس متنازع بینچ کی جو ہے وہ حکومت بھرپور فائدہ اٹھائے گی، جبکہ ان لوگوں کا واضح مقصد یہ ہے کہ بھائی ہر صورت میں جو بلوئی تھی، جن لوگوں نے بغاوت کرنے کی کوشش کی ہے، یا عمران خان یا جو بھی سہولت کار تھے، منصوبہ ساز تھے، ان لوگوں کو بچانا ہے۔ اب فوج نے اپنے اندر سے تو صفائی مہم شروع کر دیا، اور صفائی مہم جو ہے DGI-SPR کے تحت پریس کانفرنس کے تحت صفائی مہم کے تحت بہت سے لوگ فارغ کیے جا چکے ہیں، ان میں جنرلز بھی ہیں، لیفٹیننٹ بریگیڈیئر رینک کے عہدیدار بھی شامل ہیں۔ تو اب جناب عمران خان کا بچنا مشکل نظر آ رہا ہے، اب جو کچھ بھی ہو جائے، اب جو بھی فیصلہ آ جائے، اس سے پہلے جو فیصلہ آیا تھا 14 مئی کو الیکشن کروانے کا، وہ فیصلہ بھی سب کے سامنے ہے، اس فیصلے کو حکومت نے تسلیم نہیں کیا۔ اب جناب جو بھی فیصلہ آیا، حکومت اس کو آلریڈی بینچ کو ہی متنازع کہہ چکی ہے، تو اب بھائی ایسا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ ماضی کی طرح جیسے کہ عدلیہ بحالی تحریک شروع کی گئی تھی، وہ چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب والی، جن کو یکدم آئین قانون یاد آ گیا کہ جب ان کو ان کی نوکری سے فارغ کر دیا گیا تو ان کو جو ہے پرویز مشرف جو ہے وہ ڈکٹیٹر نظر آنے لگے، حالانکہ وہ صاحب جو ہیں آلریڈی پرویز مشرف صاحب کے ساتھ کام کرتے آ رہے تھے، وہ ایز اے چیف جسٹس کام کر رہے تھے، لیکن جو ہی جو ہے پرویز مشرف نے انہیں فارغ کیا تو وہ جناب ڈکٹیٹر ہو گئے۔ تو اب بھائی ایسے ہی معاملہ یہاں لگ رہا ہے کہ اب ایک تحریک چلائی جائے گی جس کا مقصد یہ ہوگا کہ عدلیہ بحالی تحریک ہو، اور چونکہ یہ لوگ پروپیگنڈا ماسٹر ہیں تو ان کے ذریعے پروپیگنڈا پھیلایا جائے گا، اور اس پروپیگنڈے کے تحت جو فیصلے، چونکہ چیف جسٹس صاحب کے پاس ابھی جو ہے ان کی مدت ملازمت میں 2-3 منتھ ہیں، تو ایسے فیصلے آئیں گے کہ جو فیصلے آئیں ان پر جو ہے حکومت کو عمل کرنے پر مجبور کیا جائے، بظاہر تو یہی مقصد لگ رہا ہے، اس کے علاوہ اور کیا کوئی مقصد نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ان لوگوں کی کوئی وہ کیلیبر نہ ہی قانونی کیلیبر ہے، یہ جو 3 صاحبان یوٹیوبر جو ہیں عدالت پہنچے، اور نہ ہی ان کا کوئی جو ہے جرنلزم میں کیلیبر ہے کہ یہ جو ہیں وہ عدالت کے ساتھ کچھ عدالتی معاملات پر مشاورت دے سکیں۔ ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی، ولاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔